अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमरा स्पोर्ट्स के साथ मैं हूं शहरोज़ अहमद और मेरे साथ मौजूद हैं साद मुस्तफ़ा। जैसे कि आप सब जानते हैं कि जो एशिया कप का जो मामला है वो बड़ी मुश्किल से सुलझा था, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में जो चेंजिंग आई है उसके बाद दोबारा से जो हाइब्रिड मॉडल है वो खतरे में नजर आ रहा है। पहले तो खुशियां मनाई जा रही थी कि एटलीस्ट 4 मैचेस तो 15 साल बाद पाकिस्तान में कोई मल्टीनेशनल जो टूर्नामेंट है वो होस्ट होने जा रहा है, और कुछ हलकों में बहुत ज्यादा जो है वो खुशियां मनाई जा रही थी और नजम सेठी साहब इसको बहुत बड़ी कामयाबी समझ रहे थे। और पर्सनली मैं खुद बताऊं और हम जैसे जितने भी जो क्रिकेट के सपोर्टर्स हैं, जो फैंस हैं, उनके अंदर खुशी है कि नई लहर सामने आई थी। लेकिन जैसे ही जो नजम सेठी साहब ने जो खुद को विदड्रॉ कर लिया चेयरमैनशिप के इलेक्शन के लिए, और ज़का अशरफ साहब का जो नाम आ रहा है कि वो जो है वो संभालने जा रहे हैं नई भागदौड़ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, जिसके बाद उनका जो बयान सामने आया, उन्होंने कहा कि वो हाइब्रिड मॉडल को रिजेक्ट करते हैं, वो इसकी सपोर्ट में नहीं है। तो जिसका मतलब ये है कि जो उसके बाद एसीसी की तरफ से भी रिस्पांस आया, उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर पाकिस्तान जो है वो नहीं जो है वो एशिया कप का हाइब्रिड मॉडल जो उनकी तरफ से ही प्रपोज किया गया था, अगर वो नहीं मानते इसको, तो हम जो है वो 5 नेशन जो है टूर्नामेंट होस्ट करेंगे जिसमें पाकिस्तान नहीं होगा। तो साथ साहब ये क्या चल रहा है, क्या मामला हैं, क्या पाकिस्तान क्रिकेट किस तरफ जा रही है? ये तो बहुत ही मैं आपसे ही सुन रहा हूँ, क्योंकि मैं थोड़े दिनों से न्यूज़ में नहीं था। तो मैंने ये तो सुना है कि नजम सेठी साहब जो है वो बहुत उनकी काविश है, उनका जो लेवल है क्रिकेटिंग माइंड है उनका, वो बहुत काम करता है। और उनकी देखें ना, पिछले 2-3 हफ्तों से, बल्कि ऑलमोस्ट मंथ हो गया है, उन्होंने कितनी स्ट्रगल की। और एक जर्नलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो ये उन्होंने कंपेन की इंडियन मीडिया में, तो ये उनकी, आप ये ना समझिएगा कि मैं नजम सेठी का सपोर्टर हूँ, लेकिन मैं क्रिकेटिंग सपोर्टर हूँ, मैं क्रिकेटिंग माइंड को फॉलो करता हूँ। तो मेरे लिए ये बड़ा दुख देने वाला मोमेंट है जो आपने बताया कि ज़का साहब कहते हैं कि वो अब हाइब्रिड मॉडल को सपोर्ट ही नहीं करते, यानी आप अपने आप को खुद ही छुरी मार रहे हैं। 4 मैचेस तो आ रहे थे ना, मतलब आप ये कह रहे हैं कि आपको पहले तो कोई एक मैच भी नहीं मिल रहा था। उन्होंने कहा था कि हम पूरा का पूरा एशिया कप जो है वो न्यूट्रल वेन्यू पे लेके जाएंगे, लेकिन नजम सेठी साहब ने बहुत ज्यादा ट्राई की, बहुत ज्यादा उन्होंने वो कहते हैं कि वो उन्होंने बहरीन में जाके मीटिंग्स की, खुफिया मीटिंग्स की, जो है वो एशियन क्रिकेट काउंसिल अपना मुकदमा लड़ा जाके, और 4 मैचेस वो लेके आए। चले एटलीस्ट आप ये मानते हैं कि पाकिस्तान के जो मैचेस हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कुछ तो आ रहा था पाकिस्तान के अंदर, क्रिकेट वापस तो आ रही थी। बिल्कुल, क्रिकेट वापस आ रही थी, और ये सिर्फ हाइब्रिड मॉडल यहाँ नहीं चलना था, ये आगे भी चलना था। इस देखिए, जब आप कतरा कतरा करके ही आपकी मंजिल जो है वो आप पार करते हैं। एक एक मैच करके ही हम पाकिस्तान में क्रिकेट लाए थे। आपको याद होगा कि एक मैच हमने लाहौर में करवाया, पीएसएल का फाइनल, याद है आपको? बिल्कुल बिल्कुल। उसके बाद फिर 2 मैच करवाए, प्ले ऑफ्स आए, ऐसे ही। फिर वो इमरान खान साहब तो पॉलिटिसाइज कर गए, ये रेलू कट्टे आ गए हैं, तो ये हम पॉलिटिसाइज कर देते हैं चीज को। अब भी क्या हो रहा है, पीपल पार्टी को खुश करने के लिए जो है भैया, पीपल पार्टी जो है बस वो ये करने के लिए चलता, तो सियासत में यही है कि कभी तेरी बारी कभी मेरी बारी, लेकिन अब उनकी बारी का। लेकिन बारियां इतनी छोटी नहीं होनी चाहिए, ये मुझे पता है कि पाकिस्तान क्रिकेट में, ना सिर्फ पाकिस्तान क्रिकेट में, लेकिन जो पॉलिटिक्स है हर जगह में यही चलता है कि पहले आपकी बारी। लेकिन क्या आप समझते नहीं है कि ये बारियां इतनी छोटी हैं कि जिसकी वजह से पाकिस्तान क्रिकेट को नुकसान हो रहा है? जैसे अभी मिक्की आर्थर के साथ आपने 2 साल कॉन्ट्रैक्ट किया, नए कोचेस लेके आए, अब जो नए जो अब पीसीबी चेयरमैन आएंगे वो जाहिर सी बात है वो हर चीज को अपने हिसाब से जो है वो अपनी पॉलिसीज लेके आएंगे। इससे क्या पाकिस्तान क्रिकेट को नुकसान नहीं होगा? पहले तो ये हम डिस्कस कर लेते हैं, बिल्कुल ठीक है, एनालाइज कर रहे हैं चीज़ों को। लेकिन आप पहले ज़का साहब का पहला दौर भी तो बताएं ना, मुशर्रफ साहब के दौर में आए थे ये आई थिंक 2011 से 2013 के दरमियान रहे थे, जब पाकिस्तान ने टूर भी किया था इंडिया का 2012-13 में। जिसमें 3 T20 मैचेस थे और 2 T20 मैचेस थे और 3 ओडीआई मैचेस थे। ओडीआई सीरीज जो है वो पाकिस्तान जीता था, और T20 जो सीरीज है वो 1-1 से बराबर हुई थी। अच्छा, तो लेकिन बात यह है कि इनका क्या एक्सपीरियंस है, क्या इन्होंने कोई बड़ा टूर्नामेंट जितवाया, क्या इनकी कम्युनिकेशन अच्छी है? अब नजम सेठी तो नजर आ रहा है कि पाकिस्तान सुपर लीग लेके आए, टीमें पाकिस्तान में लेके आए, हाइब्रिड मॉडल जो उन्होंने एक्सेप्ट करवाया। शहरों सबसे बड़ी जो जीत है ना नजम सेठी की, वो आप देख नहीं रहे, हाइब्रिड मॉडल लिखा है एसीसी ने, इसका मतलब क्या है? आपकी जीत है कि वो नई टर्मिनोलॉजी उन्होंने क्रिकेटिंग वर्ल्ड में एक इंटर करवाई है, ऐसे ही पाकिस्तान की तरफ से। बिल्कुल ऐसा ही है, और आप मजाक ले रहे हैं उसको यार, आप समझ नहीं रहे चीज को।
آپ کس طرف نکل پڑے مجھے سمجھ نہیں آتی. اپنے دیے ہوئی جو ڈیسیجنز ہیں, اپنے دیے ہوئے جو ماڈلز ہیں, آپ کوئی کہہ رہے میں نہیں مانتا. تو یہ تو مجھے جو پرسنلی یہ لگ رہا ہے کہ تیری باری میری باری, سیاست میں بھی یہی ہے اور ابھی بھی یہی چل رہا ہے. تو اب اس کا جو اینڈ لگتا ہے وہ دی اینڈ لگتا ہے کرکٹ کا. جو ہے وہ کرکٹنگ جو نیوز کو ایشیا کپ اور ہائبرڈ ماڈل جب سے یہ آ رہا ہے پاکستان اور انڈیا میڈیا میں بہت زیادہ خبریں جو ہے وہ گردش کرتی رہتی ہیں دن سے لے کر رات تک. میں کل بھی سن رہا تھا 2-3 دنوں سے انڈین جو ہے میڈیا کو, تو وہاں پہ پاکستان کرکٹ بورڈ کا بہت زیادہ مذاق بن گیا ہے. میں نے ان کے ٹویٹس دیکھے ہیں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ از اے جوک. مطلب ان کا کہنے کا مراد یہ ہے کہ پاکستان میں کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ رات کو کچھ ہے تو دن میں کچھ اور ہو جائے. تو ابھی آپ دیکھتے ہیں کہ جو ہے وہ اے سی سی کہتا ہے کہ ہم کس سے بات کریں, ہم نجم سیٹھی سے بات کریں, ذکا اشرف سے بات کریں, کہ ایک پی ایس بی چیئرمین جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں ہائبرڈ ماڈل کے لیے وہ دن رات ایک کی ہوئی تھی, اور دوسرا آگے کہہ دیتا ہے کہ ہم اس کو سرے سے ریجیکٹ کرتے ہیں. تو اب ان کے لیے بھی کہیں نہ کہیں کنفیوژن ہے کہ ایک ملٹی نیشنل ٹورنامنٹ ہے جس میں جو ہے وہ ایشین جو ٹیمیں ہیں وہ ساتھ ہیں, تو ہم کیسے ان کو آرگنائز کروائیں, کیونکہ آپ نے لاجسٹک ایشوز کو دیکھنا ہے, آپ نے پروڈکشن ایشوز کو دیکھنا ہے, آپ نے ساری چیزوں کو مینیج کرنا ہے. آپ ہوسٹ ہیں تو آپ نے جو تیاریوں کو ابھی سے دیکھنا ہے, کیونکہ ٹائم بہت کم رہ گیا ہے اور آپ نے بہت زیادہ تیاریاں کروانی ہیں. لیکن ابھی تک ہمیں یہی نہیں پتا کہ ہم نے ہائبرڈ ماڈل جو ہے وہ ہم نے ایک فیصلہ کر لیا ہے, ہم نے اس کو بیک کرنا ہے یا نہیں کرنا. یہ تو بہت مشکل سے جو ایکسیپٹنس ہوئی تھی, اسٹار اسپورٹس نے رولا ڈالا. کہ آپ کو پتہ ہے اصل میں جو رولا تھا اسٹار اسپورٹس نے بھی ڈالا ہوا تھا نجم سٹی کے ساتھ کہ براڈ کاسٹنگ رائٹ نہیں دیں گے, یہ اگر پاکستان نہیں کھیلے گا تو ایشیا کپ بھی نہیں ہوگا. اسٹار نے یہ بھی کہہ دیا تھا کیونکہ سارا ریونیو آتا ہی پاکستان انڈیا کے میچز سے ہے. لیکن اب یہ جو حرکت, میں بدقسمتی سے یہ کہوں گا کہ ہماری کرکٹ جو ہے وہ بھی سیاست کی نظر ہو گئی ہے. اس سیاست کا مستقبل کوئی نظر نہیں آتا. کاش کہ ہمارے جو پولیٹیکل مائنڈز ان کو عقل آئے اور وہ کس کرکٹ کو خراب نہ ہونے دیں. فٹ بال بھی ہم نے اپنا نام نہیں, آپ نے دیکھا کہ فٹ بال میں پاکستان کتنے برے طریقے سے ہارا ہے. فٹ بال بھی پاکستان کل برے طریقے سے ہار گیا. وجہ وہی ہے کہ ہم اپنی جو ہے وہ ایتھلیٹس کو وہ رسپیکٹ نہیں دیتے, ان کو وہ تیاری کے لیے جو چیزیں چاہیے. جو دیکھیں نا, اگر آپ انڈینز ایتھلیٹس کو دیکھیں وہ ہر جگہ پہ ٹریننگ ان کی سالوں سے جاری ہوتی ہے کسی بھی جو ٹورنامنٹ سے. لیکن ہمارے اندر یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے جانا بھی ہے یا نہیں ہونا, ہم نے وہ ایونٹ میں پارٹیسپیٹ بھی کرنا ہے یا نہیں کرنا. ہمیں رات تک یہی نہیں پتا ہوتا, صبح پتا چلتا ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے. جیسے اب ہائبرڈ ماڈل تھا وہ ایکسیپٹ ہو گیا, آپ کی جو تیاریاں جو ہے وہ نجم سیٹھی صاحب نے آ کے پریس کانفرنس کی کہ ہماری جیت ہو گئی ہے, پاکستان کے اندر جو ہے وہ کرکٹ واپس آ رہی ہے. 4 جو میچز ہیں پاکستان, 2 میچز, یہ آپ یہ بات دیکھیں کہ 2 میچز پاکستان نے جو ہے وہ پاکستان کے اندر لاہور کے اندر کھیلنے تھے, ایسے ہی ہے ٹھیک ہے. لیکن اب ان کو پتہ ہی نہیں ہے, کیونکہ جب تک آپ ہوسٹ ہیں آپ نے ساری چیزوں کو مینیج کرنے کے اے سی سی کو بتانا ہے کہ وی آر ریڈی. لیکن ابھی تک آپ جو ہے کرکٹ بورڈ کے اندر چیزیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کیسے چلنی ہے. بس انفارچونیٹلی بہت مایوس کن ہے, اور وہ سب سے زیادہ مایوس کن اس لیے بھی ہے کیونکہ ہم لاہور میں میچ کرا رہے تھے اور آپ کے سامنے تھا, سارے کمنٹیٹرز آنے تھے, پورا حساب کتاب ہونا تھا, پوری براڈ کاسٹنگ آنی تھی. اور یہ اندر ہی اندر آپ کو بھی پتا تھا, انڈین میڈیا کو بھی پتا تھا, سب کو پتا تھا کہ اسٹار جو ہے پاکستان کے ساتھ اسٹار کھڑا ہوا ایک موقف پہ, اور جے شاہ کو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ماننی پڑے گی اور ماننی پڑی. لیکن اب یہ جو کھچڑی پکائی گئی ہے انفارچونیٹلی, کھچڑی جو ہے اپنے زرداری صاحب کو خوش کرنے کے لیے یہ جو تماشا لگایا جا رہا ہے, اس کے میں سخت خلاف ہوں, بائیکاٹ کرتا ہوں. اور میں یہ کہوں گا اس پلیٹ فارم سے, ایم ایس اسپورٹس سے, کہ خدارا کرکٹ کو پولیٹیسائز مت کرے, ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں. جی تو ناظرین آپ نے باتیں سنی سعد بھائی کی. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو بھی ہے آخر آپ نے باریاں لینی ہے, آپ نے جو ہے وہ کوئی بھی سٹانس اختیار کرنا ہے. پاکستان جو ہے وہ فینز آپ کے ساتھ ہیں, آپ کے پیچھے کھڑے ہیں, لیکن چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہونی چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ رات کو کچھ اور دن کو کچھ اور ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ ایک باڈی ہے, ایک پروفیشنل ادارہ ہے. تو آپ نے اگر سٹانس لینا ہے کہ آپ ایشین کرکٹ کونسل جو ہے آپ نے ہائبرڈ ماڈل ایکسیپٹ کیا ہے, تو آپ اس کو بیک کریں. پیچھے سے آنے والا جو بھی چیئرمین ہے,
जो भी है वो पहले वाले चेयरमैन को बैक करना चाहिए। इससे जो है वो वर्ल्ड क्रिकेट में ये तासर जाएगा कि एटलीस्ट जो पाकिस्तानी कौम है वो तो मुत्तहिद है, ठीक है। अगर हम देखें कि पीसीबी चेयरमैन जो नजम सेठी साहब थे, उन्होंने कहा कि हम हाइब्रिड मॉडल जो है वो उन्होंने उसकी ट्राई की, कोशिश की, हर तरफ से मुकदमा लड़ा, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के एक और जो नुमाइंदे हैं वो आते हैं जो और वो कहते हैं कि हम इसको एक्सेप्ट नहीं करते। तो कहीं ना कहीं क्रिकेट वर्ल्ड में और एशियन क्रिकेट काउंसिल में ये तासर बिल्कुल भी गया है कि पाकिस्तान तो खुद ही उनके लोग जो हैं वो इसको रिजेक्ट कर रहे हैं, तो हम क्यों उसको बैक कर रहे हैं। तो खुदा रहा पाकिस्तान क्रिकेट पे जो है वो तवज्जो दी जाए, उसको इस तरह से खेल ना बनाया जाए। जो पाकिस्तान क्रिकेट है वो पाकिस्तान ने पिछले रिसेंटली 2-3 सालों में जिस तरह परफॉर्मेंस पाकिस्तान के ऊपर गई है, पाकिस्तान एक बड़ी टीम काउंट होती है पूरी दुनिया में, तो इस तरह से जो पाकिस्तान का जो खिलाड़ियों का मोराल भी डाउन होगा, क्योंकि बोर्ड के अंदर एक अनस्टेबिलिटी है जिसकी वजह से पता नहीं है। जैसे अब नजम सेठी साहब ने मिक्की आर्थर को लाने के लिए इतनी तगोदो की और वो भी बड़े समझदार निकले, उन्होंने भी जो है वो अपना पहले वाला जो मुआहदा था वो नहीं छोड़ा और पाकिस्तान के साथ भी मुआहदा किया। अब ये है कि ज़का अशरफ साहब आएंगे और वो भी जो कहेंगे कि हम ऑनलाइन कोचिंग और जो पार्शली कोचिंग है इसको भी हम एक्सेप्ट नहीं करते, तो वो भी इसको खत्म करेंगे, जिसका नुकसान ये होगा कि उनको पूरी पेमेंट करनी पड़ेगी। 2 साल जो आपकी पेमेंट है वो तो उनको करनी पड़ेगी और वो जी 1-2 मंथ के अंदर वापस जा रहे हैं। तो एमरा स्पोर्ट्स के साथ है, मेरे साथ मौजूद थे 7 भाई, हमें इजाजत दीजिएगा, नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह मुलाकात होगी।